बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट सैयद यज़दान बुखारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल एनालिसिस। और हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अब्दुल गफ़ार और आज का हमारा मौजू है वादा माफ़ गवाह। जी तो सर, सबसे पहले हमें बताएं कि वादा माफ़ गवाह से क्या मुराद है। देखें, वादा माफ़ गवाह आजकल बहुत ज़्यादा हमारे नाज़रीन सुनते हैं जब हम बात करते हैं नैब केसेस के हवाले से, और हम कहते हैं कि ये शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन गए हैं, ये आसिफ ज़रदारी के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन गए हैं। तो आज मैंने सोचा कि हम वादा माफ़ गवाह के ऊपर बात करें कि कंसेप्ट क्या है। इसको हम इंग्लिश में अकम्पलिस भी कहते हैं, अप्रूवर भी कहते हैं। ये जो अकम्पलिस है, आर्टिकल 16 है कानून शहादत ऑर्डर 1984 का, और इस अकम्पलिस से ये मुराद है कि एक वकूआ होता है और उस वकूआ में वो को अक्यूज़ था। वादा माफ़ गवाह हमेशा पार्टनर ऑफ अक्यूज़ड होता है, जो मरकज़ी मुलज़म है उसके साथ वो शरीक जुर्म होता है और वो कहीं ना कहीं मुलव्वस होता है। तो कानून ये कहता है कि हमने, क्योंकि जो मरकज़ी मुलज़म है उसको सज़ा देनी है और उसके लिए हमें कोई इधर उधर से एविडेंस नहीं मिल रही, तो हम क्या करते हैं कि फिर हम अकम्पलिस ढूंढते हैं। या कोई बंदा कहता है कि मैं आपको सारा कुछ बताने को तैयार हूँ कि ये कैसे कैसे हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, लेकिन मुझे माफ़ी दी जाए। तो अगर प्रोसिक्यूशन ये समझती है कि हम उसको बतौर वादा माफ़ गवाह या उसको अकम्पलिस डिक्लेयर करें, तो वो फिर उसको कहते हैं कि ठीक है, आप बताएं, हम आपको वादा माफ़ गवाह डिक्लेयर करते हैं। तो वो अदालत में फिर उसकी जो गवाही है वो बतौर वादा माफ़ गवाह होगी। अब वो अदालत में फिर बताएगा, वो ये बताएगा कि आज सुबह इतने बजे हम इतने लोग थे और हम यहाँ घर से निकले और हमने फ़लाँ बंदे का जाके मर्डर किया। उसमें गोली ए ने चलाई थी, दूसरी गोली बी ने चलाई थी, तीसरी गोली सी ने चलाई थी, किसी ने डकैती की थी, किसी ने, वो सारी डिटेल्स आपको दे देगा। कानून ये कहता है कि क्योंकि वो एक आई विटनेस बन जाता है और वो आई विटनेस जो है वो उस जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें वो हेल्प देता है, वो इन्वेस्टिगेशन को मज़ीद बेहतर तरीके से करने में आपको मददगार साबित होता है। जैसे शहबाज शरीफ और इनकी फैमिली के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग का केस है और उसमें 5 वादा माफ़ गवाह बन चुके हैं। ये 5 वादा माफ़ गवाह वो हैं जो इनके मुलाजमीन थे। अब इनके मुलाजमीन से बेहतर कौन जानता है कि ये कैसे जाली ट्रांजैक्शंस करते थे, ये कैसे जाली बैंक अकाउंट्स बनाते थे, ये कैसे उन लोगों को इस्तेमाल करते थे, ये कैसे प्रेशराइज़ करते थे, और ये कैसे उन सारी जो ट्रांजैक्शंस होती थी, जाली ट्रांजैक्शंस, उनके बेनिफिशरी थे। तो ये सारी चीज़ें अब नैब के पास उससे बेहतर गवाह नहीं हो सकता जो उसमें चाहे प्रेशर की बुनियाद पर, चाहे दोस्ती की बुनियाद पर, चाहे किसी भी वजह से वो कहीं ना कहीं इन्वॉल्व था और वो बाद में वादा माफ़ गवाह बनने को तैयार हो जाए, तो कानून ये कहता है कि आप उसकी, और ये मैं जब आपको कानून की बात कर रहा हूँ तो ये कानून से मुराद हमारा जो इस वक्त जो लॉ ऑफ द लैंड है वो ये कहता है कि आप अकम्पलिस की जो गवाही है उसको तस्लीम कर सकते हैं। अब इसमें 2 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि अकम्पलिस की जो गवाही है वो जो हमारे हदूद लॉज हैं उसमें काबिल कबूल नहीं है। हमारा जो हदूद लाज है, जो हदूद लाज से मुराद वो लॉ है या वो सज़ाएँ हैं जो कुरान और हदीस में आ गई हैं। जब कुरान और हदीस ने आपको बता दिया कि ये जुर्म है, इसकी ये सज़ा है, तो इसका मतलब एक हद मुकर्रर कर दी है। वो उसके बाद आप उसमें इफ़ एंड बट का कोई कंसेप्ट नहीं है कि अगर चोरी है तो उसका हाथ काटना है और ये सज़ा मुकर्रर है। अब होता क्या है कि हम, क्योंकि वो जो उसका प्रोसेस है वो लेंथी है और डिफ़िकल्ट प्रोसेस है, और उस बुनियाद पर क्योंकि जो है वो प्रूव नहीं हो सकता वो ऑफेंस, तो फिर हम ताज़ीर में चले जाते हैं। फिर ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत वो जो चोरी है हम उसको थेफ्ट में ले जाते हैं। लेकिन हमारा जो कानून है वो ये कहता है कि अकम्पलिस की गवाही हर केस में हो सकती है सिवाय हदूद लाश के। हदूद लाश में कभी भी अकम्पलिस की गवाही काबिल कबूल नहीं है। इसके अलावा बाकी जितने केसेस हैं वो उसकी जो गवाही है वो काबिल कबूल है। और अकम्पलिस से हरगिज़ ये मुराद नहीं कि जो मेन गवाह, जो मेन मुलज़िम है वो ये कह दे कि हाँ जी ठीक है, मैं आपको बताता हूँ जो छोटे मोटे मेरे साथ क्रिमिनल्स थे या जो छोटे मोटे को अक्यूज़ थे मैं उनका बताता हूँ और मुझे माफ़ी मिल जाए। कानून कहता है नहीं, आप मरकज़ी मुलज़म है, आपको माफ़ी, आप वादा माफ़ गवाह नहीं बन सकते। वादा माफ़ गवाह वो बनेगा जिसके बारे में प्रोसिक्यूशन ये समझती है कि या ये किसी प्रेशर की वजह से, या इसका कोई उसमें स्पेसिफिक रोल नहीं है और इसका कोई किरदार वाज़े नहीं है, लेकिन ये मौका पर मौजूद था या ये उस सारे मामले में उनके साथ शरीक था, ये शरीक जुर्म था, तो फिर उसको वादा माफ़ गवाह डिक्लेयर किया जाता है और फिर उसकी जो गवाही है उसको लिया जाता है।
جی سر، تو ہمارا دوسرا سوال ہے کہ کیا وعدہ معاف گواہ کی جو گواہی ہے اس پر دوسرے ملزمان کو سزا ہو سکتی ہے؟ ہاں، اب یہ ایک بات تو آپ مائنڈ میں رکھیں کہ جو وعدہ معاف گواہ ہے اس کی گواہی وہ بطور اقبال جرم باقیوں کی حد تک نہیں ہوگی، کہ وہ یہ نہیں ہے کہ اب ایک بندہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ فلاں فلاں موجود تھا، ہم گئے، ہم نے ایسے مرڈر کیا یا ڈکیٹی کی یا ہم نے کوئی کرپشن کی ہے یا جو بھی معاملہ ہے، تو اب وہ کیونکہ وہ خود تو کنفیس کر رہا ہے نا، وہ اقبال جرم کر رہا ہے، لیکن وہ اس کا اقبال جرم باقیوں کی حد تک وہ اقبال جرم نہیں ہوگا، وہ ایک شخص کی گواہی ہوگی اور جس کے اوپر وہ کراس ایگزامینیشن کر سکتے ہیں۔ ملزم کے جو باقی جو ملزمان ہیں جن کے خلاف اس نے گواہی دی ہے، وہ اس کے خلاف جو ہے وہ گواہ کے اس کے خلاف جرح کر سکتے ہیں، اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ بھئی کیا آپ نے اپنی جان بچانے کے لیے یہ گواہی دی ہے، کیا آپ اپنے آپ کو کلیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ نے جھوٹا ہمیں انوالو کیا ہے؟ تو وہ پھر کراس کویسچننگ کر کر کے وہ یہ اخذ کروانا چاہیں گے کہ یہ پروسیکیوشن کے پریشر میں آ کر یا یہ کسی لالچ میں آ کے یا پروسیکیوشن کے انفلوئنس میں آ کے یا اپنی جان بچانے کے لیے اس نے ہمارے خلاف گواہی دی ہے۔ تو جو وعدہ معاف گواہ کی گواہی ہوگی وہ یہ نہیں ہے کہ بس وہ ہو گئی اور باقیوں کو سزا ہو جائے گی۔ ہمارا قانون کہتا ہے کہ وہ بطور گواہ ہے اور اس کی گواہی کے بعد باقی جو ملزمان ہیں وہ ان کے اوپر جرح کریں گے اور وہ اخذ کریں گے۔ اب ایک چیز ہے، آرٹیکل 16 ہے اور آرٹیکل 129، اس میں آگے اس کی جو ہے وہ السٹریشن ہے بی، وہ یہ ایک جو ہے نا ہمارے یہاں جو قانون کے طالب علم ہیں وہ اس میں ان کو ایک ایمبیگوٹی ہوتی ہے۔ اکمپلیس کا جو کنسیپٹ ہے وہ یہ کہتا ہے، جو آرٹیکل 16 ہے، کہ وہ ایڈمیزیبل ہے، وہ ہر حال میں وہ قابل قبول ہے۔ آرٹیکل 129 بی یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی اس کی سپورٹیو ایویڈنس کوئی موجود نہیں ہے اور سمپل صرف اس کی گواہی ہے تو وہ اس کو بنیاد پر آپ سزا نہیں دے سکتے۔ لوگ کہتے ہیں یہ کنٹراڈکٹری ہے، میں کہتا ہوں یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ آرٹیکل 16 میں یہ بتاتا ہے کہ ہاں جی جو اکمپلیس ہے اس کی جو گواہی ہے وہ قابل قبول ہے۔ آرٹیکل 129 بی ہمیں یہ بتاتا ہے صرف اس کی گواہی پہ سزا نہیں ہوگی بلکہ اس کی سپورٹ میں، اس کی کولابریشن میں کوئی اور ایویڈنس ہوگی جو ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہوں گے، تو پھر اگلے جو باقی ملزمان ہیں ان کو سزا ہو سکتی ہے۔ تو اس کی اہمیت ہے، لیکن کولابریشن یا باقی سپورٹیو ایویڈنس کا ہونا بھی ضروری ہے۔ تو سر پھر وعدہ معاف گواہ کو ریلیف کیا ملتا ہے؟ ہاں، وعدہ معاف گواہ کو پروسیکیوشن ریلیف دے سکتی ہے، اور جب ہم وعدہ معاف گواہ کی بات کرتے ہیں، وعدہ معاف گواہ کے لیے جو آرٹیکلز ہیں، جو اس کی ریلیونٹ پروویژنز ہیں، وہ آرٹیکل 16 ہے اور آرٹیکل 129 بی ہے، قانون شہادت آرڈر 1984 کا۔ جب ہم اس کو ریلیف کی بات کرتے ہیں تو یہ پھر ہم CRPC کی طرف آ جاتے ہیں، جو ہمارا کرمنل پروسیجرل کوڈ ہے اس کی طرف آ جاتے ہیں، اور کرمنل پروسیجر جو کوڈ ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے، یہ سیکشن ہے 337، یہ ہمیں بتاتا ہے کہ اب یہ جو پروسیکیوشن ہے، جو ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر ہوتے ہیں، جو پروسیکیوشن کے ایک ضلع کے جو وہ ہیڈ ہوتے ہیں، یہ ان کے پاس اختیار ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ کو معاف کر دیں اور ان کی حد تک کیس کو وڈرا کر لیں، یا اس کی حد تک جو ہے وہ اس کو کیونکہ جو پارڈن کا کنسیپٹ ہے، جیسے پارڈن کا جو کنسیپٹ ہم دیکھتے ہیں ہمارے ہاں صدر کے پاس پاور ہے کہ وہ کسی کی جو سزا ہے اس کو ختم کر سکتا ہے یا اس کو معاف کر سکتا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اختیارات مختلف لوگوں کے پاس ہیں۔ اسی طریقے سے یہ جو پروسیکیوٹر ہوتا ہے، ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر، وہ اس کو جو ہے کہا جاتا ہے کہ جو وعدہ معاف گواہ ہے اس کی حد تک اس کو ریلیف ملتا ہے۔ لیکن اس میں ایک اور اہم بات ہے، وہ یہ ہے کہ اس میں ایک پروویژن ہے، پرووائڈڈ ہے۔ پرووائڈڈ ہمیشہ قانون کے طالب علموں کو میں ایک بات بتا دوں کہ لاء میں جب پرووائڈڈ آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ایکسیپشن ہے، کوئی جو ہے استثناء دی جا رہی ہے۔ جنرل کنسیپٹ یہ ہے کہ جو کیسز ہیں، کوئی بھی کیس ہے، اس میں اگر کوئی وعدہ معاف گواہ بنتا ہے تو اس کو آپ معاف کر سکتے ہیں، لیکن اس میں جو CRPC میں آگے جو کنسیپٹ ہے اس کا ایکسیپشن کا، پرووائڈڈ کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی معاملہ ہے جس میں کوئی قتل کا کیس ہے یا ہرٹ کا کیس ہے، کوئی انجری ہے وہ باڈی کو ہے، چاہے وہ قتل کی صورت میں ہے، چاہے وہ اس کو کوئی ہرٹ ہوئی ہے، کوئی انجری ہوئی ہے، تو ایسے کیسز میں اس کو ریلیف نہیں مل سکتا۔ یہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ provided that no person shall be tendered pardon who is involved in an offense relating to hurt or قتل without permission of the victim۔ اب جو وکٹم ہے، جس کا قتل ہوا ہے یا جو زخمی ہوا ہے، جب تک وہ نہیں مانے گا تب تک ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر بھی وعدہ معاف گواہ کو معاف نہیں کر سکتا۔ اس کے علاوہ جو باقی کیسز ہیں
اس میں وعدہ معاف گواہ کو جو ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر ہے وہ ریلیف دیتے ہوئے معاف کر سکتا ہے، اور اس کو معاف کرنے کے بعد جو معاملہ ہے وہ حل ہو جاتا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، ہم کل نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ ناصر۔